साहब के साथ जो मुलाकात के ऊपर पाबंदी लगाई गई थी वो बाकायदा तौर पर मुनज़्ज़म प्लान के तहत लगाई गई थी। जैसा कि आपको पता है कि खान साहब के साथ एक्सेस उनकी फैमिली की थी, वकला की थी, उनकी बहनों की थी, सियासी लोगों की थी, लेकिन सियासी लोगों का राब्ता तो पहले से मुनक़ता था, बाकी रह गए थे उनकी हद तक। अब उनकी हद तक उन्होंने जानबूझकर ये किया कि ये एक राब्ता मुनक़ता करने के लिए एक नोटिफिकेशन निकाला कि जनाब कोई सिक्योरिटी के मामलात हैं, एसयू कॉन्फ्रेंस है, तो लिहाजा उसको देखते हुए हम मुलाकात नहीं करवा सकते, तो पाबंदी है। अब जब पाबंदी लगा दी, ऐसी कॉन्फ्रेंस भी अब तक गुजर चुकी है, लेकिन पाबंदी अभी तक हटाई नहीं गई, क्योंकि जहां आप देखें कि हो क्या रहा है, तो खान साहब के जितने केसेस लग रहे हैं, जैसे कि अब सुबह भी समात है, तो सुबह की जो समात है उसमें भी समात जो है, यहां से मैं इतला मिली है कि वो अडयाला जेल के अंदर नहीं होगी, बल्कि जो जुडिशियल कम्प्लेक्स है वहां से ही समात जो है बैठ के जैसा मुलतवी कर देंगे और कहेंगे जी कि अब समात अब अगली डेट ये है। तो वाज़ेह नजर आ रहा है कि अलकादर ट्रस्ट केस के अंदर भी समात मुलतवी जो करने का एक इरादा है, जो हमें इतलात मिली हैं, जो हमें बताया गया है, वो यही है कि राब्ता जो है वो मुनक़ता रहा है। दूसरी तरफ 9 मई की केसेस, अब उनके अंदर भी यही प्रोसेस किया जाएगा। हालांकि आपने देखा कि डे टू डे हियरिंग होती थी, डे टू डे समातें होती थी, और डे टू डे समातें कहां होती थी? अडयाला जेल के अंदर होती थी, और 10-10 घंटे, 12-12 घंटे, 14-14 घंटे समातें होती थी, और हम कहते थे कुछ थोड़ा वक्फा दे लें। नमाज तक पढ़ने की वहां पर इजाजत नहीं दी जाती थी। खान साहब कोर्ट के अंदर बैठे हुई नमाज पढ़ते थे। उनके जो एक पूरा दिन है, खान साहब वहां बैठना, उनकी एहलियत वहां पर बैठना, फैमिली होती थी, हम सारे लोग होते थे, और ये बाहर ये कहा जाता था कि कल फॉर एग्जांपल कोई और केस लगा हुआ है तो जज साहब आप कल ना रखें, क्योंकि कल ऑलरेडी केस लगा हुआ है। लेकिन जज साहब बहुत ज्यादा जल्दी में होते थे, क्योंकि आपको पता है कि जल्दी से जल्दी सजाएं देने के लिए फिर ये प्रोसेस करना पड़ता है कि हर रोज समातें रख दी जाए। तो हर रोज समातें इसी वजह से रखी जाती थी, कहने के बावजूद रखी जाती थी, कोई डेट मिस नहीं की जाती थी। और आपने देखा कि एक मुनज़्ज़म प्लान के तहत जब ये सारा एक नोटिफिकेशन निकाला गया, उस नोटिफिकेशन की मद के अंदर समातें जितनी थी वो 17 के बाद लेकर चले गए। अब जहां पर एसयू कॉन्फ्रेंस का था कि एसयू कॉन्फ्रेंस होगी, उसके बाद पाबंदी खत्म हो जाएगी, लेकिन वो पाबंदी खत्म नहीं हुई, स्टिल कायम है। अब सुबह की हद तक जो उनके रहनुमा है, हमारे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है, सीनियर तरीन जितने लोग हैं, उन तमाम की मुलाकात जो है सुबह करवाई जा रही है। वो इतलात मिली है, 5 रुकनी वफ्द जो है वो उन्होंने कहा है कि आप आइए, देखते हैं कि सुबह उसमें कोई ऊपर नीचे होते हैं या नहीं होते, लेकिन ये कहा गया है कि आपकी मुलाकात करवाई जाएगी। अब इस मुलाकात के अंदर भी मसला सिर्फ और सिर्फ ये है कि जो मुसद्दा, जो आईनी तरमीम, जो एक आप ये कह लें कि शैतानी तरमीम लाने की कोशिश की जा रही है, जो मुसद्दे पेश किए गए हैं, उसके ऊपर कि आप खान साहब के साथ बातचीत करें, उनसे राय लें, ताकि हमें एंडोर्स करके हमें वो पास करने के अंदर आसानी हो। तो वो मुलाकात की हद तक ऐसी ही है। अदरवाइज अगर आप देखें तो इंतजार हुसैन पंजुथा, मेरे बड़े भाई, जो कि आज से अब 12 के बाद 11वां दिन शुरू हो गया है, तो 11 दिन हो गए हैं। खान साहब के साथ उनके एक एक्सेस के हवाले से उन्होंने दरखास्त दी थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, तो उन्हें उठा लिया गया था कि उन्होंने एक्सेस की क्यों इस्तदा कर दी है, और क्योंकि वो खान साहब का पैगाम लेकर आते हैं, इधर से पैगाम उधर लेकर जाते हैं, क्योंकि एक ऑफिशियल वो स्पोक्स पर्सन है और वो सारी तफसीलात खान साहब की बाहर आती हैं, या उनके पास स्ट्रेटजी है खान साहब के हवाले से। ओवरऑल खान साहब अगर कोई बात करते हैं तो हम भी मीडिया से कर लेते हैं, या किसी के लिए पैगाम हो या किसी को भी कोई पैगाम हो तो देने में हर्ज कोई नहीं होता, बातचीत खान साहब के साथ जाकर कर ली जाती है। लेकिन खान साहब का जो मौकफ होता है, नैरेटिव होता है, मीडिया की हद तक या कोई बात है तो वो मुझे करते हैं, और आपने देखा कि जैसे ही वो मुझसे बात करते थे तो मैं फौरन आकर मीडिया को बता देता था कि खान साहब ने ये बातें। इसी तरह से उनकी बहनें हैं, उनकी हद तक कोई बात होती थी वो भी आके कर देती थी, या किसी को मैसेज होना होता था। उन्होंने कहा कि वकला के ऊपर पाबंदी, दूसरा बहनों वाला रास्ता है, बहनों को वैसे केसेस के अंदर डाल लो, और आपको पता है कि उनके ऊपर झूठे केसेस बनाकर अंदर डाल दिया गया। इसी तरह जो इंतजार भाई हैं वो एक हैं सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन, या उनके पास पैगाम, तो उसे भी उठा लो। तो वो जब उसे उठाया गया, उसे उठाने के बाद आज तक उसे किसी जगह पर पेश नहीं किया गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी दरखास्त लेकर गए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उस मामले को रद्दी की टोकरी में डाल दिया। आज भी समात यानी गुज़श्ता रोज हुई इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, तो वहां पर ये हुआ कि इस इदारे से रिपोर्ट आ गई है, उस इदारे ने देनी है, और जो पुलिस है वो घुमाती रही कि कैमरा इधर गया, कैमरा उधर गया, गाड़ी इधर गई, गाड़ी उधर आई, सिर्फ ट्रक की। हालांकि अमर फारूक साहब जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट है, उनके पास ये मुकदमा था, उन्हें वाज़ेह तौर पर पता है
کہ یہ جس طرح سے ایجنسیاں اٹھاتی ہیں، اٹھا کر لے جاتی ہیں اور لوگوں کو اغوا کرنے کے ایک پروسیس جاری ہے کہ انٹرویو کرا لو، وہ کرا لو، کہ بالکل ڈیفینیٹلی ان کے پاس ہی ہے اور وہ ہی لے کر گئے ہیں. لیکن وہ بھی اس کے اوپر جو ہے نا، جیسے وہ کہتے ہیں نا کہ آنکھیں بند کر کے مطلب بیٹھا ہو، تو وہ جب دیکھ بھی لیا ہے کہ پولیس نے کچھ کیا نہیں ہے یا بازیاب نہیں بندہ ہو رہا یا کوئی پروگرس نہیں ہے، تو وہ کوئی حکم جاری کر کے وہ کر سکتے تھے، لیکن انہوں نے بھی ایسا نہیں کیا. اب خان صاحب کے جو القادر ٹرسٹ کیس کی سماعت صبح اڈیالہ جیل کے اندر ہے، یا میں نے گزارش کی ہے کہ 9 مئی کے کیسز ہیں. اب ان کے حوالے سے بھی میں نے آپ سے یہ کہا ہے اور ٹویٹ بھی میں نے کیا ہے کہ جناب ان کی بھی سماعتیں جو ہیں وہ اڈیالہ جیل کے اندر سماعت نہیں ہوگی، بلکہ باہر سے ہی سماعت ملتوی کر دی جائے گی. حالانکہ پہلے ڈے ٹو ڈے ہیئرنگز چل رہی تھیں، ڈے ٹو ڈے جو سماعتیں چل رہی تھیں، اور اس کے اندر جو ہے وہ خان صاحب کو اور بی بی صاحبہ کو کورٹ میں پیش کیا جاتا تھا. لیکن اب تو کورٹ کے اندر پیش ہی نہیں کیا جانے والا عمل تو دور کی بات ہے، بلکہ یہاں جوڈیشل کمپلیکس کے اندر ہی بیٹھ کے یا کسی اور جگہ پر کوئی 9 مئی کا کیس سننے والا جج بیٹھ کے، تو وہ اس عدالت کے اندر ہی بغیر اس عدالت کو اڈیالہ جیل میں شفٹ کیے، یعنی جج نہیں جائے گا، ادھر سے ہی ڈیٹ دے دے گا کہ سماعت ملتوی ہے. اور وہی ایک جیسے میں نے پہلے گزارش کی کہ ایک لندن پلان بنایا گیا، اس لندن پلان کی ایگزیکیوشن کے اندر یہ ساری چیزیں کہ خان صاحب کو اندر ڈالنا ہے، نواز شریف کو لانا ہے، ترامیم اور باقی یہ ساری چیزیں اسی کے پاداش کے اندر ہو رہی ہیں کہ اس چیز کو مزید طول دیا جا سکے. خان صاحب اندر ہیں، پی ٹی آئی کے اوپر ظلم رہے، پی ٹی آئی کے اوپر جبر رہے، ستم رہے، تو وہ سارا کرنا ہے. اب صورتحال یہ ہے کہ خان صاحب اور بی بی صاحبہ کے حوالے سے ایک پٹیشن تھی جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں تھی. وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جو پٹیشن تھی وہ تھی جو نیب القادر ٹرسٹ کیس کے اندر بریت کی جو درخواستیں دائر کی گئی تھیں، ان کے اوپر کیا کیا کہ 24 تاریخ کے لیے وہ کیس فکس تھا. اب اس کیس کے اندر بھی جو ہے وہ اس کیس کو جو ہے وہ اب وہ نہیں لگ رہا، اس کو بھی جو ہے وہ لسٹ سے نکال دیا گیا ہے اور وہ اب نہیں لگ رہا. تو اسی طرح سے اگر بہنوں کی درخواست دیکھی جائے تو اب کیونکہ ایک نیا دن 12 کے بعد نیا چڑھ گیا ہے، تو یعنی پرسوں اگر آپ کر لیں، پرسوں جو درخواست لگی ہوئی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایکسیس کے حوالے سے بہنوں کی حد تک، ان کی ایکسیس ابھی تک جو ہے وہ نہیں کی گئی، اور وہ جو درخواست لگی ہوئی تھی وہ اس دن سنوائی نہیں کی گئی. جان بوجھ کر کاز لسٹ سے کے اندر وہ مقدمہ ایڈ ہی نہیں کیا گیا. کہا گیا کہ ارجنٹ نوعیت کے کیسز سنیں گے. 9 بجے سماعت کا ٹائم ہوتا ہے، جان بوجھ کر 1 بجے 1:30 بجے بھی لوگ ٹویٹ کر رہے تھے کہ وہ عدالت کے اندر چیف صاحب یعنی عامر فاروق صاحب آ کر نہیں بیٹھے. تو نہ ان کی فیملی کی ملاقات ہے اور نہ ان کے جو ڈاکٹر ہے، جو ان کے معالج ہیں، جو کہ ہم بارہا کہہ چکے ہیں کہ ہونی چاہیے، اور اسی طرح سے سماعتیں ملتوی ہیں. چلو صبح جا کر ملیں گے اور وہ خان صاحب کی حد تک تو بتا دیں گے کہ خان صاحب کیسے ہیں، یا وہ اپنا حال چوال سارا کر دیں گے. لیکن ایک ٹیسٹ جو ہے، اگر دانتوں کے حوالے سے ہم نے بات کی، خان صاحب نے اس وقت وہ آپ کے سامنے ساری چیز، یا کوئی اور، تو وہ ایک پراپر ہماری اپنے جو جس سے ہم رکھتے ہیں بھروسہ، وہ جا کر چیک کریں اور ہمیں ایک تسلی بھی ہو اور سارا معاملہ ہو. دوسری طرف یہ بات ہے کہ جو ان کی فیملی ہے، یعنی کہ بہنیں، ان کی رہائی جو ہے وہ کی جائے. جس طرح سے آپ کو پتا ہے کہ وہ جھوٹے مقدمات میں کیا گیا اور انتظار بھائی کو اغوا کیا گیا، انہیں بازیاب کیا جائے، اور جو ایکسیس ہے وہ گلا کی وہ پراپر کی جائے، اور سماعتیں بے شک ملتوی ہوں لیکن جو ایک ملاقات کا سلسلہ ہے، اس ملاقات کے سلسلے کو تو بحال کیا جائے. ملاقات کا سلسلہ سٹل بند ہے، جان بوجھ کر یہ کیا گیا ہے اور جان بوجھ کر کیا جا رہا ہے. صبح کی حد تک میں نے آپ کو بتایا کہ پولیٹیکل لوگوں کی اس حد تک ایکسیس کی گئی ہے کہ مسودہ، اس کے بعد پھر دوبارہ پابندی لگاتے ہیں یا وہی رکھتے ہیں. لگ نہیں رہا کہ پابندی ہٹانے والا کوئی معاملہ بھی سامنے آیا ہے یا آئے گا. دیکھتے ہیں بہرحال کیا صورتحال بنتی ہے. آپ کے سامنے میں خان صاحب کے کیسز کے حوالے سے تفصیلات رکھی. کیسز اگر دیکھے جائیں، توشہ خانہ کیس ہے یا القادر ٹرسٹ کیس ہے، 9 مئی کے کیسز ہیں، یا دیگر کیسز آگے پیچھے بنے ہوئے ہیں. وہ آپ کو پتا ہے کچھ بیلز چل رہی ہیں 9 مئی کے حوالے سے، 2 دفعہ 144 کی خلاف ورزی کے اوپر، تو وہ مختلف کورٹس کے اندر پینڈنگ ہے. تو وہ سارے معاملات اس وقت لٹکے ہوئے ہیں، وہ آگے نہیں بڑھ رہے، کیونکہ جناب ایک پراپر پلان کے تحت ان تمام مقدمات کو لٹکایا جا رہا ہے. کسی میں اگر بیل ہونی ہے وہ لٹک رہی ہے، کسی کے اندر اگر کوئی اور معاملہ ہونا ہے وہ لٹک رہا ہے، اور ایکسیس جو ہے سب سے بڑی بنیادی جو چیز ہے وہ اس وقت تک نہیں دی جا رہی. بہت شکریہ.